तमाम इस्लामी मुल्क इब्राहिमी मुआहदे पर दस्तखत करें। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि सऊदी अरब, कतर, पाकिस्तान, तुर्की, उर्दन इब्राहिमी मुआहदे में शामिल हों। आगाज़ सऊदी अरब, कतर से होना चाहिए। मुत्तहिदा अरब अमारात और बहरीन पहले ही इब्राहिमी मुआहदे के रुकन हैं। मुमकिन है एक दो मुल्कों के पास इब्राहिमी मुआहदे में शामिल न होने की वजह हो। कबूल किया जाएगा। ईरान से मुआहदा न हुआ तो फिर बड़ी और ताकतवर जंग होगी। ईरान के साथ मुज़ाकरात बहुत अच्छे अंदाज में आगे बढ़ रहे हैं। ईरान के साथ मुआहदा शानदार और बामकसद होगा, वरना कोई डील नहीं होगी। हफ्ते के रोज़ मुतअद्दिद अरब रहनुमाओं से मेरी ईरान मुआहदे पर तफसीली गुफ्तगू हुई। पाकिस्तान, तुर्की, मिस्र, उर्दन, बहरीन समेत कई ममालिक से हम मुशावरत की। फील्ड मार्शल और तुर्क सदर एर्दोगान से भी रब्ता किया। ईरान मुआहदा कामयाब हुआ तो खित्ते में सबसे बड़ा अमन इत्तेहाद कायम होगा। सऊदी अरब ने इसराइल से ताल्लुकात को फ़लस्तीनी रियासत के क़याम से मशरूत कर दिया। अमरीकी मीडिया के मुताबिक सऊदी अहदेदार का कहना है कि फ़लस्तीन से मुतालिक पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं आई। फ़लस्तीनी रियासत बनने तक इसराइल से ताल्लुकात पर तैयार नहीं। चीनी सदर की मशरिक़ वस्ता में क़याम अमन के लिए पाकिस्तान के किरदार की तारीफ। वज़ीर-ए-आज़म का दौरा चीन, सदर शी जिनपिंग से मुलाकात। दो तरफ़ा ताल्लुकात समेत अहम उमूर पर तबादला ख्याल। चीनी सदर शी जिनपिंग ने कहा है कि क़याम अमन के लिए पाकिस्तान के तामीरी किरदार को सराहते हैं। चीन अपनी पॉलिसी में पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को हमेशा तरजीह देगा। चीन और पाकिस्तान ने एक नाकाबिल शिकस्त रवायती दोस्ती कायम की है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को चीन आमद पर खुशामदीद कहते हैं। फील्ड मार्शल की अमन के लिए मुस्बत कोशिशें और सालसी इक़दामात काबिल तारीफ हैं। वज़ीर-ए-आज़म का वन चाइना पॉलिसी पर पाकिस्तान की गैर मुतज़लज़ल हिमायत का अयादा। कहा कि पाकिस्तान और चीन आयरन ब्रदर और मुनफरिद ताल्लुक़ में बंधे हैं। दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मज़बूत बनाएंगे। चीन से स्ट्रेटेजिक शराकतदारी पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी का बुनियादी सुतून है। पाक चीन दोस्ती और ताउन खित्ते और दुनिया में इस्तेहकाम का हम ज़रिया बने हुए। शहबाज शरीफ की चीनी वज़ीर-ए-आज़म ली चियांग से भी मुलाकात। नायब वज़ीर-ए-आज़म सागदार और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी मौजूद थे। पाक चीन शराकतदारी को ताउन के नए मरहले में दाखिल करने पर इत्तफाक। वज़ीर-ए-आज़म का CPEC और उसके अगले मरहले के लिए पाकिस्तान के अज़्म का अयादा। फील्ड मार्शल से आसिम मुनीर की चीन के वज़ीर-ए-आज़म ली चियांग के साथ गैर रस्मी मुलाकात। अजीम अवामी हॉल में चीनी वज़ीर-ए-आज़म ने गर्मजोशी से फील्ड मार्शल के साथ मुसाफहा किया। ली चियांग और सैयद आसिम मुनीर के दरमियान मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल भी हुआ। चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग जी की फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुलाकात। पाकिस्तान की सालसी और अमन कोशिशों की खुलकर हिमायत का ऐलान। चीनी मीडिया के मुताबिक फील्ड मार्शल ने अमेरिका ईरान तनाज़े में सालसी की पेशरफ से चीन को आगाह किया। पाकिस्तान ने अमेरिका ईरान मुमकिन माहदे के करीब होने का इशारा दिया। चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग जी ने कहा है कि पाक फ़ौज हमेशा चीन पाकिस्तान ताउन को फ़रोग़ देने में अहम किरदार अदा करती रही है। आलमी और इलाकाई हालात बदल सकते हैं मगर पाक चीन दोस्ती नाकाबिल शिकस्त रहेगी। पाकिस्तानी फ़ौज दोनों ममालिक की रवायती दोस्ती मज़ीद मजबूत बनाएगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर इस वक्त वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के हमरा दौरा चीन पर मौजूद हैं। अमरीका ईरान मुफाहमती याददाश्त से मुतालिक तफसीलात पर मुख्तसर ऐलान आज मुतवक्किल है। राइटर्स का ईरानी अहदेदार के हवाले से दावा कहा कि मुफाहमत की याददाश्त में जोहरी मुआहदा शामिल नहीं है। मुफाहमत की याददाश्त में अपना हरमस को मरहलावार खोला जाएगा। अमरीकी नशरियाती इदारे CNN के मुताबिक अमरीका ईरान मुफाहमती याददाश्त पर पेशरफ जारी है। अपना हरमस और जोहरी प्रोग्राम मुज़ाकरात का मरकज़ी हिस्सा है। मुआहदे का इन्हिसार इस बात पर है कि ईरान दस्तावेज़ात कितनी जल्दी तैयार करता है। मुस्तवदे को हतमी शक्ल देने में मज़ीद चंद दिन लग सकते हैं। मुफाहमती याददाश्त ईरान को जोहरी प्रोग्राम से मुतालिक फ्रेमवर्क फराहम करेगी। CBS न्यूज़ के मुताबिक सुप्रीम लीडर तक पैगाम रसानी मुआहदे में ताख़ीर की वजह है। मुश्तबा ख़ामनाई खुफिया मुकाम पर मौजूद हैं। जहाँ पहुँचना मुश्किल है उन तक पैगामात पहुँचाने में वक्त लग रहा है।
ایک فریم ورک تک پہنچ گئے ہیں، معاہدہ طے پانے سے متعلق کوئی بھی بیان قبل از وقت ہوگا۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کی نیوز کانفرنس کہتے ہیں بہت سے معاملات نتیجہ خیز رہے لیکن ابھی معاہدہ طے نہیں پایا۔ فی الحال جوہری معاملات پر کوئی بات چیت نہیں ہو رہی، دیگر اساس معاملات اس مرحلے پر زیر بحث نہیں ہیں۔ ایران امریکہ کے ساتھ جنگ کے خاتمے کے لیے مذاکرات کر رہا ہے۔ موجودہ سفارتی عمل کا مقصد صرف جنگ کا خاتمہ اور کشیدگی میں کمی ہے۔ ابنا ہرمز کا انتظام ساحلی ممالک کے ذمہ ہے۔ ممکنہ مفاہمتی یادداشت میں ابنا ہرمز کی تفصیلات شامل نہیں ہیں۔ ابنا ہرمز سے گزرنے والے جہازوں پر کوئی ٹول عائد نہیں کیا جائے گا۔ جنگ بندی معاہدے میں لبنان بھی شامل ہونا چاہیے۔ امریکہ ایران کے ساتھ سفارتکاری کو ہر ممکن موقع دینا چاہتا ہے۔ صدر ٹرمپ جلدی میں خراب ڈیل نہیں کریں گے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کی صحافیوں سے گفتگو کہا کہ ایران کے ساتھ معاہدہ اب بھی ممکن ہے اور مذاکرات جاری ہیں۔ ایرانی نظام میں فیصلوں کا عمل سست ہے۔ دیر کی بڑی وجہ ایران کی جانب سے جواب میں تاخیر ہے۔ معاہدے کو خلیجی ممالک سمیت عالمی سطح پر بھی بھرپور حمایت حاصل ہے۔ ابنا ہرمز کھولنے اور جوہری معاملات پر محدود مدت مذاکرات کے حوالے سے ایک مضبوط تجویز میز پر موجود ہے۔ کسی بھی ممکنہ معاہدے کے باوجود اسرائیل کو اپنے دفاع کا حق حاصل رہے گا۔ دنیا کے بیشتر ممالک اس معاہدے کو نہ صرف معقول بلکہ عالمی استحکام کے لیے ضروری سمجھتے ہیں۔ تنازع کے خاتمے کے لیے سفارتی کوششوں میں تیزی۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی اور اسپیکر باقر کالباف قطر پہنچ گئے۔ قطری وزیر اعظم سے ملاقات، امن مذاکرات اور ابنائے ہرمز کے معاملے پر تبادلہ خیال۔ وفد میں ایرانی مرکزی بینک کے گورنر بھی شامل۔ منجمد ایرانی اثاثوں کی بحالی پر بھی بات چیت۔ قطری وفد نے گزشتہ روز منجمد فنڈز کے معاملے پر تہران کا دورہ کیا تھا۔ عمان کے سلطان حسن بن طارق کا امیر قطر شیخ تمیم بن حمد کو ٹیلی فون۔ خطے کی صورتحال پر بات چیت۔ مشرق وسطیٰ کے مسئلے کے حل کے لیے کوششوں پر اتفاق۔ عمان کے سلطان نے موجودہ بحران میں امیر قطر کے سفارتی کردار کو سراہا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے ثالثی کے کردار کا عالمی سطح پر اعتراف۔ فیلڈ مارشل کے تہران دورے نے مذاکرات کو حتمی نتیجے تک پہنچانے میں کلیدی کردار ادا کیا۔ پاکستان کی سیاسی و عسکری قیادت کی اہم مانگ کی ثالثی کا بنیادی عنصر ہے۔ سی بی ایس نیوز کے مطابق فیلڈ مارشل کی تہران سے واپسی پر مجوزہ مسودہ ایرانی و امریکی قیادت کو بھیجا گیا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو امریکہ اور ایران کا اعتماد حاصل ہے۔ صدر ٹرمپ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو مائی فیورٹ فیلڈ مارشل قرار دے چکے ہیں۔ ماضی میں بھی پاکستان، امریکہ اور چین کے درمیان سفارتی روابط استوار کرنے میں بنیادی کردار ادا کر چکا۔ جنگ زدہ خلیجی ممالک میں صرف پاکستان ہی مسودے کو حتمی شکل میں لانے میں کامیاب ہوا۔ عید کی خوشیاں پیاروں کے ساتھ منانے کا مشن، پردیسیوں کی آبائی علاقوں کو واپسی۔ ریلوے اسٹیشنز اور بس اڈوں پر رش۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا صوبے بھر میں بس سٹینڈز کی چیکنگ کا حکم۔ اوور چارجنگ کرنے والوں کے خلاف کارروائی کی ہدایت۔ بس اور ویگن اڈوں پر کرایہ نامہ اویزہ کرنے کا حکم۔ اوور چارجنگ کرنے والی گاڑی کا روٹ پرمٹ اور سٹینڈ کا اجازت نامہ منسوخ کرنے کی ہدایت۔ فٹنس سرٹیفکیٹ کے بغیر چلنے والی ٹرانسپورٹ بند کرنے کا کہہ دیا گیا۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں گرمی کی لہر برقرار۔ عید پر درجہ حرارت 50 ڈگری تک جانے کا امکان ہے۔ لاہور میں بھی عید کے ایام میں گرمی کی لہر برقرار رہے گی۔ بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں موسم گرم اور خشک رہنے کی توقع ہے۔ سندھ میں 31 مئی تک شدید ہیٹ ویو کا خدشہ۔ محکمہ موسمیات نے پشاور سمیت میدانی اضلاع میں درجہ حرارت بڑھنے کی پیشگوئی کر دی۔ پاکستان کی پہلی شیڈو پالیسی دستاویزات کی تقریب رونمائی۔ ملک کی معیشت، صنعتی ترقی، برآمدات کے فروغ پر جامع سفارشات پیش۔ تقریب سے خطاب میں سابق نگران وفاقی وزیر گوہر اعجاز نے کہا کہ پاکستان دنیا میں سفارتی لحاظ سے اپنا لوہا منوا چکا ہے۔ میرا خواب ہے پاکستان معیشت کے حوالے سے بھی اپنا لوہا منوائے۔ ہم نے اپنے خواب کو دستاویز کی شکل میں پیش کیا۔ یہ ڈاکیومنٹس وزیر اعظم اور وزیر خزانہ کو بھی پیش کریں گے۔ ہم نے پاکستان کو خوشحال بنانے کے لیے تجاویز دی ہیں۔
वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल मुल्क में इस्तेहकाम के लिए कोशिश हैं। फील्ड मार्शल की वजह से आज पूरी दुनिया में हमारी इज्जत हो रही है। पैटर्न इन चीफ यूनाइटेड बिजनेस ग्रुप एसएम तनवीर ने कहा है कि FPCCI पहली बार मुकम्मल मुआशी प्लान दे रहा है। टैक्स पॉलिसी इकनॉमिक सर्वे 5 साला डेवलपमेंट प्लान दिया गया है। विमेन जेल सुपरिटेंडेंट की ड्रग डीलर अनमोल पिंकी की वीडियो लिंक पर पेशी की दरख्वास्त जुडिशल मजिस्ट्रेट ने विमेन जेल की सुपरिटेंडेंट को 1 जून को तलब कर लिया। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि 1 जून को अदालत में पेश होकर वजाहत करें दरख्वास्त क्यों दी, अदालत में ट्रायल शुरू नहीं हुआ, इस दरख्वास्त की ज़रूरत क्यों पड़ी। जेलर ने दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि मुलज़िमा की पेशी पर सिटी कोर्ट में अमन व अमान की सूरत हाल ख़राब हो सकती है। अनमोल पिंकी को वीडियो लिंक पर पेश करने की इजाज़त दी जाए। अमेरिका ईरान मुआहदे का इम्कान, आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमतें कम हो गई। बरतानवी खाम तेल की कीमत में 7% कमी रिकॉर्ड $96.30 फी बैरल तक आ गई। अमेरिकी खाम तेल की कीमत में 6% कमी $90.30 का फी बैरल हो गया। सवाद एक्सप्रेस वे पर वैन बस से टकरा गई। हादसे में दमक अफराद की तादाद 18 हो गई। 5 जख्मी अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं। हादसा वैन ड्राइवर की गफलत पर लापरवाही की वजह से पेश आया। मोटरवे पुलिस का कहना है कि तेज़ रफ्तार वैन ने सड़क किनारे खड़ी बस को पीछे से टक्कर मारी। बस कराची से बुनेर और वैन रावलपिंडी से दीर जा रही थी। किलात के करीब कौमी शाहरा पर कार और वैन में भी तफादम। हादसे में 2 बच्चों और 2 खातिन समेत 6 अफराद दम हक। कार कराची से कोयटा, वैन किलात जा रही थी।